अस्सलाम वालेकुम दी। आज के माल इस मकसद के लिए दिए जा रहे हैं कि अगर भी इंसान ये समझता है कि उसकी ज़िंदगी में आसानियाँ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ मुश्किलात हैं, और ऐसा इंसान अपनी ज़िंदगी में आसानियाँ चाहता है। मिसाल के तौर पे इंसान जॉब के लिए जाता है, लेकिन उसमें भी मसाइल आते हैं। शादी होती है, शादीशुदा ज़िंदगी से पहले भी मसाइल थे, बाद में भी मसाइल आना शुरू हो गए। कोई और काम करता है, कारोबार करता है या कुछ भी करता है, लेकिन उसे ऐसा महसूस होता है कि उसकी ज़िंदगी में मुश्किलात हैं, आसानियाँ नहीं हैं। ऐसी सूरत में जो आज अमलियात बताए जाएंगे अल्लाह के फजल से, अल्लाह के करम से, वो आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा कर देंगे। ये ऐसे पावरफुल अमलियात हैं कि इंसान इनको इतर करता है तो सबसे पहले उसे ये महसूस होगा कि उसे जैसे सुकून मिल गया हो, उसके सर के ऊपर से कोई बोझ हट गया हो। ये करते साथ महसूस होगा, ये नहीं कि कोई बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, दिन लग जाएंगे, ऐसा नहीं है। इधर अमल किया जाता है, उधर उसे महसूस होता है, लोगों के रवैये बदल जाते हैं, बुरे रवैये अच्छे हो जाएंगे, कामों में आसानी होना शुरू हो जाएगी। इंसान जो काम खुद करता था उसकी जगह लोग करने की भी कोशिश करेंगे कि किसी ना किसी तरह उस इंसान को आसानी मिल सके। और अमल है, इंशाल्लाह जितना भी अमल बताए जाएंगे वो खास होंगे, फ़ायदा मिलेगा। जैसे ये पहला नक्शा आपको नज़र आ रहा है, अगर कोई इंसान इसे नकल करके अपने दाएं बाल को बांध ले या अपने पास रख ले किसी तरह, बस बेदबी ना हो, तो कहा जाता है, जैसे नियत करके इसे रखा जाता है 11 दफ़ा शुरू में, 11 दफ़ा आखिर में। नियत करने से पहले आपने दुरूद पाक पढ़ना है, फिर नियत करनी है कि या अल्लाह पाक, मैं अपनी ज़िंदगी में आसानी के लिए इस नफ्स को बनाने जा रहा हूँ। उसके बाद इससे नकल मुकम्मल करने के बाद आपने 11 दफ़ा फिर दुरूद पाक पढ़ना है और इसे अपने दाएं बाजू पे बांध लेना या गले में पहन लेना। बेहतर होता है पास रखा जाए या दाएं बाजू पे बांधा जाए, राइट आर्म पे। इंशाल्लाह ये आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ लेके आएगा, मुश्किलात ख़त्म होंगी, परेशानियाँ दूर हो जाएंगी। जिसे आसान अमल मैंने नहीं देखा, छोटा सा नक्शा, लेकिन इसके फ़ायदे आप उस वक्त देखेंगे जब आप इसे करेंगे। ये छोटा सा नक्श जो होता है, ये नज़र बद के लिए भी किया जाता है और जादू के लिए भी किया जाता है, नहूसत के लिए भी किया जाता है। इसको करने के मुख्तलिफ तरीके हैं। अगर कोई इंसान ये समझता कि उसकी ज़िंदगी में मुश्किलात ख़त्म नहीं हो रही, वो किसी वजह से हो, किसी भी वजह से, जैसे मैंने बता दिया है, बाद लोग इसे जादू के लिए भी करते हैं, नज़र बद के लिए भी करते हैं। तो अल्लाह के फजल से आप जो भी मसला होगा, ये आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ लेके आएगा। इसको नकल किया जाता है, छोटा सा नक्शा, कोई लंबा नहीं है। नकल करने के बाद इसे जिस कमरे में सोते हैं वहां पे ऊंची जगह रख दिया जाता है। इसी प्लास्टिक की थैली में पैक करके रखते हैं, इसी अलमारी में ऊंची जगह रख दें कि इंशाल्लाह उस घर में और जिस इंसान ने इसे नकल किया होगा उसकी ज़िंदगी में आसानियां पैदा होना शुरू हो जाएंगी, मुश्किलात दूर होना शुरू हो जाएंगी। वो खुद देखेगा कि उसकी ज़िंदगी आसानी की तरफ जा रही है। माहवारी के दिनों में इसे भी नकल ना किया जाए, बावजूद हालत में नकल करें, और जब नकल कर लें तो किसी को दिखाए ना, मल के बारे में किसी को बताए ना। छोटा सा नक्शा है, प्रिंट निकलवाने की इंशाल्लाह ज़रूरत नहीं पड़ेगी, चार्ज नहीं है वैसे, प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, लेकिन छोटा नक्शा ये हाथ से नकल कर लें, सादा कागज़ लें, लाइनों वाला ना लें, क्योंकि लाइनों वाले कागज़ जो होते हैं वो तवीज़ात की तासीर ख़त्म कर देते हैं। प्लेन कागज़ पे पेपर पे आपने नकल करना है, फिर ही आपको फ़ायदा असल मिल पाएगा। यहाँ पे बड़े लोग हमें ऐसे भी मैसेज करते हैं कि जी हमारे अमल का असर हुआ, कुछ दिन असर रहा, असर ख़त्म हो गया। आना क्या पूछा जाए तो उन्होंने या तो यकीनी से अमल किया होता है या लाइनों वाले कागज़ पे बहुत ज़्यादा लोग अमल कर लेते हैं। लाइंस वाला पेपर कॉपी से फाड़ा, उस पे तवीज़ नकल कर लिया, ये इस तरह फ़ायदा नहीं मिलता। याद रखिएगा, जो अमल होता है इसमें इन बातों का खास ख्याल रखा जाता है, बावजूद हालत में करें, फिर असल फ़ायदा मिलेगा। ये भी मैं बड़ा खास आपको एक अमल देने जा रहा हूँ। जिस इंसान की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मसाइल चलते रहते हो, किसी सूरत भी किन से निजात ना मिलती हो, कोशिश वो हर तरह से करता हो, तो उसे ये दो नक्श वाला एक सर्कल में है, एक जो है मरबा जो है वो उसमें है, किसे अगर वो नकल करता है अपने घर में दीवार पे और दफ्तर में दीवार पे, जहां भी काम करता है वहां पे दीवार पे लगा देता है। अगर किसी के पास करता है तो सिर्फ घर में लगा देना काफी है। इसे बार बार देखना, ऐसी जगह लगाएं कि बाहर से भी अगर कोई आता है
تو سب سے پہلے اس کی اس پہ نظر پڑے۔ پہاڑا تھا جو اسے اپنے گھر میں یا دفتر میں یا کاروباری جگہ پہ دکان میں کہیں بھی لگا دیتا، ایک تو اس کے کام میں آسانی ہوگی، جادو نہیں کو کر پائے گا، نظر بد سے خلاصی ہو جائے گی۔ بعض اوقات انسان کی زندگی میں پریشانیاں حسد کی وجہ سے بھی آ رہی ہوتی ہیں، لوگ جادو کر رہے ہوتے ہیں، لوگ باڑ کر رہے ہوتے ہیں، نظر بد بھی زندگیاں برباد کر دیتی ہے، تو یہ آسانی پیدا کرتے ہیں۔ اور ایسے تمام ریزنز جو ہوتی ہیں، وجوہات ہوتی ہیں جن کی وجہ سے انسان کی زندگی میں مشکلات چلتی رہتی ہیں، ان سے بھی خلاصی کر دیتا ہے۔ اسے ہمارے کہنے پہ ایک دفعہ آپ نے ضرور آزمانا ہے، انشاءاللہ کسی اور عمل کی آپ کو ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ اسے آسانی سے کیا جاتا ہے، صرف نقل کر کے آپ نے چپکا دینا ہے یا گتے پہ لگا کے اس کو دیوار پہ فریم کی طرح جیسے لگایا جاتا ہے ویسے لگا دینا ہے۔ انشاءاللہ یہ اپنا کام شروع کر دے گا، پرنٹ بھی نکلوا سکتے ہیں، خاص سے بھی نقل کر سکتے ہیں۔ آج کا جو میں آخری عمل آپ کو بتانے جا رہا ہوں، اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے، ویڈیو کاٹیے گا نا، آپ سے ایک ریکویسٹ کرتی ہیں، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو، اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہوں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج اپنے نام کے ساتھ واٹس ایپ پہ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے۔ یہ بھی آپ سے ریکویسٹ، اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں ضرور چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے کمنٹس میں نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان سب کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک ان سب کے مسائل حل کر دے، ان کی نیک حاجات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، کیونکہ ہم نے سب سے ریکویسٹ کی ہوتی ہے۔ اس طرح دعا کرنے سے ایک سلسلہ بنتا ہے، ایک لڑی بنتی ہے، جس سے کے ذریعے یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کے بغیر عملیات کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ ویسے بھی کسی کے لیے اچھا سوچنا، اچھا کرنا، یہ ایک بہت بڑی نیکی ہے، اس کا صلہ اللہ ضرور دیتا ہے۔ ہم نے 2016 میں یہ سلسلہ قریشی صاحب چینل پہ شروع کیا تھا اور لوگوں کو بہت فائدہ ملتا تھا۔ بعض لوگ روزانہ کمنٹس میں صرف نام جوڑنے آتے تھے، عمل کریں نہ کریں، ان کے مطابق ان کے مسائل بھی حل ہوتے ہیں اور ان کی زندگیوں میں ایسا کرنے سے سکون بھی آتا ہے۔ یہاں بھی یہ سلسلہ اسی لیے شروع کیا گیا کہ آپ کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ملے۔ آپ اگر ہمارے چینل پہ آئے ہیں تو آپ خالی نہ جائیں، اللہ آپ پہ بھی فضل کرے، تو یہ ضرور آپ نے کرنا ہے۔ ہمارا مقصد یہی ہے اور اس مقصد کو آپ نے کامیاب کرنا ہے۔ ہماری طرف سے بھی جو نام کمنٹس میں چھوڑ کے جاتے ہیں، ان کے نام جو میرا آپ کی خاص دعا میں شامل کر لیے جاتے ہیں، دعائیں تقدیریں بھی بدل دیتے ہیں۔ اس نقش کو لکھنے سے پہلے میٹھے پہ کسی پہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی فاتحہ دے کر نقش مکرم پھر لکھنا ہے، یعنی اسے بانٹ دینا ہے میٹھے کو، بچوں کو کھلا دیں، تو پھر اس کو نقل کریں، اس کو اپنے پاس رکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ گلے میں پہن لے جائے، آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا ہو جائیں گی۔ خود مجرب ہے، آپ اس کے فوائد دیکھ کے خود بھی حیران رہ جائیں گے۔ مدہ ہے، فائدہ ضرور ملے گا۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل کو بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیکی رات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔